मार्च 2020 में गोल्ड ने, जिसको हम सोना बोलते हैं, उसने मूव किया था अगस्त 2020 तक, जो कि पिछला साल था, $1475 से $2070। जिस भी बंदे ने सोने में इन्वेस्टमेंट की हुई थी उसने तो काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाए होंगे, लेकिन जिन लोगों ने पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज के थ्रू इन्वेस्टमेंट की थी वो शायद इससे भी ज़्यादा पैसे कमा लेते। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम दानियाल है और आप लोग इस चैनल पे वीडियोस देखते रहते हैं। और हमारा ये चूँकि बिज़नेस चैनल है तो काफ़ी लोग मुझसे ये पूछते हैं कि हम रियल एस्टेट अगर हमारे लिए एक महंगी इन्वेस्टमेंट है, महंगी इन्वेस्टमेंट से मुराद ये नहीं है कि आपके आउट ऑफ रेंज है, महंगी इन्वेस्टमेंट से मुराद ये है कि आप उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते बिकॉज इट इन्वॉल्व्स अ लॉट ऑफ रिस्क। तो मेरे ख्याल से मैं जो आज वीडियो बनाने लगा हूँ पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज के बारे में, ये इन्फॉर्मेशन उन लोगों के लिए है जो कि अपना कम से कम बजट इन्वॉल्व करना चाहते हैं, कम से कम रिस्क लेना चाहते हैं, लेकिन फिर भी कोई डेली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और उससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए है। तो अगर आप लोगों को पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं आपको इसको सारे प्रोज़ और कॉन्स बताता जाऊंगा इस वीडियो में। मैं कोशिश करूंगा कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो। अच्छा, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज की हिस्ट्री जान लेते हैं। आप लोगों को स्टॉक एक्सचेंज का तो हर बंदे ने नाम सुना होगा। पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज, स्टॉक एक्सचेंज बेसिकली आप कंपनीज़ के शेयर्स ख़रीद सकते हैं। आप कोई भी कंपनी जिस तरह कोका कोला, पेप्सी, फांटा, वो लोग अपनी कंपनी पब्लिक कर देते हैं और पब्लिकली आप उसके शेयर्स थ्रू पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ख़रीद के उस कंपनी के थोड़े से बहुत हिस्सेदार बन सकते हैं। अगर कंपनी ऊपर जाएगी तो ज़ाहिर बात है आपका जो शेयर होगा जितना थोड़ा शेयर होगा, जितना ज़्यादा शेयर होगा उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। तो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आपने कंपनीज़ के शेयर ले लिए। पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज में आपने कमोडिटीज़ बाय करनी होती हैं। व्हाट आर कमोडिटीज़? फर्स्ट ऑफ ऑल, कमोडिटीज़ आर ऐसी चीज़ें जैसे गोल्ड हो गया, करेंसीज़ हो गई, और जितने भी मेटल्स हैं हमारे, जितने भी आपकी एनर्जीज़ हैं, क्रूड ऑयल है, ये सारी की सारी कमोडिटीज़ हैं। ये कमोडिटीज़ के शेयर्स आप ख़रीद सकते हैं। जैसे गोल्ड हो गया, गोल्ड इज़ वन ऑफ द मेरे ख्याल में टॉप रेटेड कमोडिटी ऑफ पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज। तो इसमें आप इन्वेस्टमेंट करके, और अगर उसका रेट ऊपर जाएगा तो आपका रेट भी जो आपने जितनी इन्वेस्टमेंट की होगी वो भी ज़ाहिर बात है ऊपर जाएगा। तो आप डेली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे इससे कुछ ना कुछ अर्न कर सकते हैं। तो बेसिकली इट्स अ वन स्टॉप शॉप, क्योंकि आप लोग ज़ाहिर बात है जिस बंदे ने गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करनी है, इन्वेस्टमेंट घर में पहनने के लिए नहीं, इन्वेस्टमेंट करनी है, वो ज़ाहिर बात है गोल्ड उठा के, इट्स अ रिस्क फैक्टर भी है उसके अंदर, और एक वेयर हाउस नहीं बना सकता जिसमें सारे के सारे मेटल्स आपने रखे हुए हैं, क्रूड ऑयल का पूरा वेयर हाउस बनाया हुआ है। तो वो एक वन स्टॉप शॉप है जिसमें आप नंबर्स में और जिसमें आप ग्राफ वाइज चल सकते हैं एक ऐप के थ्रू, और अपनी जो भी इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्ट करके मेरे ख्याल से उसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दिस इज़ पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज, और ये रेगुलेटेड है SECP के साथ, जैसे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज रेगुलेटेड है। तो इसमें कोई ये ख़तरा नहीं है कि आपके पैसे डूब जाएंगे, आपका पैसा कोई ब्रोकर लेके भाग जाएगा, या कोई भी ऐसा मसला नहीं होगा, क्योंकि इट इज़ रेगुलेटेड एंड कंसर्न विद गवर्नमेंट अथॉरिटीज़। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये क्लियर कर दूँ, तो कोई भी रिस्की बिज़नेस नहीं है, कोई भी फिशी बिज़नेस नहीं है। जिस तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का साफ साफ काम है, और उतना ही काम साफ साफ पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज का है। अगला स्टेप है कि हाउ टू इन्वेस्ट, और कितने कम से कम पैसों में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसका जवाब सिंपल है कि पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज के भी ब्रोकर्स होते हैं, और मैं यहाँ पे क्लैरिटी आपको देना चाहूँगा, मैं ब्रोकर नहीं हूँ पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज का। ये मैं वीडियो सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए बना रहा था। जितनी इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों के पास भी होगी। तो मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है मैं वो बस कन्वे करना चाहता हूँ कि अगर आप लोग कम से कम बजट में थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से अगर मैं हेल्पफुल हो सकूँ तो उसमें कोई बुराई नहीं है। ये आप लोगों को बताता चलूँ कि हाउ टू इन्वेस्ट। तो उन्हीं ब्रोकर्स के थ्रू आपने एक नॉर्मल, आपके जो भी हैं क्रेडेंशियल्स वो लगेंगे, और उसके आपका एक अकाउंट खुल जाएगा पाकिस्तान मर्चेंटाइल एक्सचेंज में, जो कि टोटली फ्री है। फ्री ऑफ कॉस्ट आपका अकाउंट खुलेगा, लेकिन अकाउंट खुलाने के लिए शर्त यह है कि आप कम से कम 1 लाख रुपए का अकाउंट खुलाएं। 5 लाख से इनकी बिगिनिंग होती है, और ऊपर तो आप जितना मर्जी जाना चाहें आप जा सकते हैं। 5 लाख रुपया, अब बिगनिंग का मतलब ये नहीं है कि 5 लाख रुपए के आपने गोल्ड के शेयर्स ले लिया, गोल्ड ले लिया सारा का सारा। 5 लाख रुपए में आपका बैंक अकाउंट खुलेगा। वो पैसे आपके ही बैंक अकाउंट में डिपॉजिटेड रहेंगे जब तक आप कुछ ख़रीदते नहीं हैं उस पैसों से। एक मैं पॉइंट ऐड करता हूँ, जिस तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सारे के सारे पैसे आपके ब्रोकर के पास होते हैं, और आप जो भी लेना चाहे, फिर आजकल तो खैर ऐप्स आ गई हैं,
لیکن اس میں آپ کے بینک اکاؤنٹ میں پیسے رہتے ہیں اور تھرو بینک اکاؤنٹ آپ ویریس ٹرانزیکشنز کر سکتے ہیں. تو پیسہ تقریباً سیف ہوتا ہے اور آپ کا پیسہ ہوتا ہے. پھر ان کی جو مارکیٹ ہے وہ صبح تقریباً 5 بجے کھل جاتی ہے اور رات کو 2 بجے تک ان کی ٹریڈنگز اور ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. تو آپ صبح 5 بجے بھی اٹھ کے کوئی نہ کوئی شیئر خرید سکتے ہیں, کوئی نہ کوئی گولڈ خرید سکتے ہیں, کوئی نہ کوئی لیوریج لے سکتے ہیں اور رات کو 2 بجے تک ٹریڈنگ کر سکتے ہیں. اچھا, اگلا سٹیپ ہے کہ ان کے پاس کموڈیٹیز کون کون سی ہیں. ان کے پاس گولڈ ہے, کافی منرلز ہیں, کروڈ آئل ہے, کرنسیز ہیں, کاپر ہے, ٹائٹینیم ہے, پلاٹینیم ہے, پاس کاٹن ہے, سویا بین ہے. تو مطلب ان کے پاس کافی کموڈیٹیز ہیں جس میں آپ آفٹر اسٹڈنگ, ظاہری بات ہے کوئی بھی چیز میں آپ نے ایسے سیدھا نہیں گھس جانا ہوتا. آفٹر اسٹڈنگ اینڈ اینالائزنگ ایوری تھنگ, آپ میرے خیال سے اگر جس طرح گولڈ کی پرائس اگر آپ کو لگتا ہے اور آپ نے اینالائز کی ہے ساری کی ساری مارکیٹ کی مجھے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, وہ آپ کے جو آفٹر میتھس ہیں, آپ کی جو سائیکولوجیکل ویلیو ہے, میرے خیال سے اس کے حساب سے اگر آپ اس میں انویسٹمنٹ کریں تو اٹ ازنٹ اے بیڈ انویسٹمنٹ. اور جس طرح پاکستان میں جو بھی انفلیشن ریٹ ہے, ہر روز جو ہے آپ کے پیسے کی, آپ کا پیسہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے اور چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, تو میرے خیال میں اٹ از دا بیسٹ ٹائم ٹو انویسٹ ان پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج اینڈ گین سم تھنگ فرام اٹ. پاکستان نے تو ہم سے کافی کچھ لیا ہے, یہ ٹائم ہے ہمارے پاس کہ ہم اس سے کچھ نہ کچھ اپنے دماغ لگا کے میرے خیال میں گین کریں, جو بھی ہم کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو میں اس کا سب سے زیادہ جو پرو مجھے لگتا ہے پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج کا, وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. اس کو بولتے ہیں تھریش ہولڈ میکینزم. تھریش ہولڈ میکینزم کا لفظ آپ نے شاید پہلے سنا ہو, شاید نہ سنا ہو. جو لوگ نئے ہیں ان کو میں بتا دیتا ہوں کہ تھریش ہولڈ میکینزم ایک ایسا میکینزم ہے انسٹالڈ پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج میں کہ جس میں فرض کریں آپ نے جو گولڈ ہے وہ $1500 پر آؤنس پہ خریدا ہوا ہے. ایک میں آپ کو ہائپوتھیٹیکل ویلیو بتا رہا ہوں, اور آپ اس 25% پہ تھریش ہولڈ لگ سکتا ہے. مطلب آپ تقریباً فرض کریں $1450 پہ کہ اگر اس سے نیچے آتا ہے تو آپ آٹومیشن پہ لگا سکتے ہیں کہ میں اپنا پیسہ لیکویڈیٹ کر لوں. اور اسی طرح تھریش ہولڈ میکینزم آپ اوپر جانے پہ بھی لگا سکتے ہیں کہ آپ کہیں کہ جی 1500 میں آپ نے لیا, 1600 میں آپ تھریش ہولڈ میکینزم اس کا آن کر دیں, آٹومیشن پہ لگا دیں کہ جیسے ہی 1600 ہٹ کرے آپ کا پیسہ آٹومیٹیکلی وہ جو ہے لیکویڈیٹ ہو جائے اور جو بھی پروفٹ ہے وہ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں اسی ٹائم پہ آ جاتا ہے. تو یہ میکینزم میرے خیال سے, کیونکہ یہ آٹومیشن ہوتا ہے, آٹومیٹڈ ہوتا ہے, سافٹ ویئر انسٹالڈ ہوتا ہے, تو آپ نے جو بھی شیئرز, جو بھی آپ نے گولڈ, جو بھی پلاٹینم, جو بھی کروڈ آئل آپ نے لیا ہوگا, جس بھی ریٹ پہ لیا ہوا ہے 25% ابو یا 25% ڈاؤن ریٹ پہ آپ اس پہ تھریش ہولڈ میکینزم لگا کے اس کو لاک کر سکتے ہیں. اور جیسے ہی وہ ریٹ وہ ٹچ کرے گا, آپ بے شک سوئے ہوں, آپ نہ سوئے ہوں, آپ نہ چیک کر رہے ہوں, وہ سیل آؤٹ کر کے اور آپ کے پیسے جو ہیں وہ ٹرانزیکٹ ہو جائیں گے آپ کے بینک اکاؤنٹ میں. اچھا, اس میں پھر آپ نے بہت سے لوگوں کو سنا ہوگا کہ مجھے پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج میں بڑا لاس ہوا ہے اور اس میں انویسٹمنٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کے بڑے کونز ہیں. اور اس کا ایک کون ہے اور اس کو بولتے ہیں لیوریج. واٹ از لیوریج؟ ایک تو سیدھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے کہ جتنے پیسے آپ کے پاس ہیں آپ اتنے ہی انویسٹ کریں, اور کرنا بھی چاہیے, یہی چاہیے کہ جو آپ کے پاس پیسے ہیں آپ اسی کے لاٹ اٹھائیں اور اسی کو آگے سیل کریں, اسی کو آگے ہولڈ کریں. تو کچھ لوگ اس میں ایک لیوریج میکینزم ہے کہ لیوریج کا سمپل ورڈز میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہوں تو وہ یہ ہے کہ جتنے پیسے کی وہ چیز ہے اس سے کم اماؤنٹ پہ اس کو خرید کے زیادہ اس کی لاٹ اٹھا لینا. فرض کریں آپ کے بینک اکاؤنٹ میں 1 لاکھ روپیہ پڑا ہوا ہے, تو آپ اس 1 لاکھ کے مختلف لاٹس لے لیتے ہیں, گولڈ کے, پلاٹینم کے, یا جس بھی آپ کموڈیٹی میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو جب وہ ظاہری بات ہے نیچے آتا ہے تو آپ کے پاس تو وہ 1 لاکھ روپیہ ہوتا ہے, آپ نے لاٹس لی ہوتی ہیں 9 یا 10, تو وہ اس حساب سے وہ جب نیچے آتا ہے تو آپ کا سارا پیسہ لیکویڈیٹ ہو جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے. تو اوپر جانا بھی اسی طرح ہے, جب وہ اوپر جاتا ہے تو لوگ فائدہ بھی اس سے اتنا ہی اٹھاتے ہیں پھر. تو میرے خیال سے آپ کو صرف انویسٹمنٹ کرنی چاہیے جو آپ کے پاس پیسے ہیں, اگر وہ اوپر بھی جائے تو آپ کے ہیں, نیچے بھی آئے تو آپ کے ہیں. جو چھکے مارنے والا شارٹ کٹ والا راستہ ہے جس کو لیوریج بولتے ہیں پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج میں, اس میں آپ نہ پڑیں. تو اٹ از اے سیف انویسٹمنٹ. تھوڑا دماغ لگا کے چلنا پڑتا ہے کسی بھی چیز میں انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے. تو ڈو یور ریسرچ فرسٹ, اور اس کے بعد اف یو تھنک اٹ از فار یو دین اٹ از فار یو. اور پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج کا آہستہ آہستہ لوگوں کو اویئرنیس ہو رہی ہے. لوگ جو گولڈ پہلے لے کے گھروں میں رکھتے تھے, اب وہ تھرو پاکستان مرچنٹائل ایکسچینج وہ لے سکتے ہیں. کوئی بھی مٹیریل, کوئی بھی منرل, کوئی بھی میٹل, کوئی بھی کرنسی, تو آپ کا سارا پیسہ بھی سیف رہتا ہے, آپ کی انویسٹمنٹ بھی سیف رہتی ہے, اور پیسے جو ہیں وہ فوراً آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانزیکٹ ہو جاتے ہیں. تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ایک چھوٹا سا جو انفارمیشن تھی میرے پاس وہ دینا تھا آپ کو. تو ایسی مزید ویڈیوز کے لیے پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں تاکہ میکسیمم لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے. تھینک یو. اللہ.